सूरत निसा आयत नंबर 6। वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, और यतीमों को आजमाते रहो यहाँ तक कि जब वो बलूगत को पहुँच जाएं। फ़इन अनस्तुम मिनहुम रुश्दन फदफ़उ अलैहिम अमवालहुम, फिर अगर तुम इनमें से कुछ समझदारी मालूम करो तो उनके माल उनके सुपुर्द कर दो। वला तअकुलूहा इसराफन व बिदारन अन यकबरू, और फजूल खर्ची करते हुए और उससे जल्दी करते हुए उन्हें मत खाओ कि वो बड़े हो जाएंगे। वमन काना गनिय्यन फलयस्ताफिफ, और जो गनी हो तो वो बहुत बचे। वमन काना फकीरन, और जो मोहताज हो फलयअकुलू, तो चाहिए कि वो खाए बिल मारूफी, मारूफ तरीके से, भले तरीके से। फ़इज़ा दफ़अतुम अलैहिम अमवालहुम, फिर जब उनके माल उनके सुपुर्द करो तो फ़अशहिदू अलैहिम, तो इन पर गवाह बना लो। वकफ़ा बिल्लाहि हसीबा, और काफ़ी है अल्लाह ताला हिसाब लेने में। इसमें बहुत से अहकामात एक वक्त में आपको यतीमों के बारे में दिए जा रहे हैं। पहले मुख्तसर देख लेते हैं। 5 हुक्म है इसमें यतीमों के बारे में। नंबर 1 है वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, बलूगत के लिए मर्द की अलामत एहतलाम और औरत की हैज़ है। अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मैंने बलूगत के सिलसिले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर ये याद रखा कि एहतलाम के बाद यतीमी नहीं और दिन से लेकर रात तक खामोशी नहीं। अतिया कुरैज़ी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, कुरैज़ा के दिन हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया, तो जिसके ज़ेरे नाफ बाल उगे हुए थे उसे कत्ल कर दिया गया, और जिसके बाल नहीं उगे हुए थे उसे कत्ल नहीं किया गया। मैं इनमें से था जिनके बाल अभी नहीं उगे थे, लिहाजा मुझे छोड़ दिया गया। जंग में शिरकत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को 14 साल की उम्र में ओहद में शिरकत की इजाज़त नहीं दी। खंदक में जायजा लिया गया तो 15 साल के थे, आपने इजाज़त दे दी। नाफिया ने उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को यह हदीस पहुंचाई तो उन्होंने कहा, बच्चे और बड़े का यही फ़र्क है। मगर जाहिर है कि ये फ़र्क बच्चे और इस बड़े का है जिसे जंग में शिरकत की इजाज़त है। महज बलूगत की अलामत एहतलाम है, अगर इसका इल्म ना हो तो उसके ज़ेरे नाफ बाल उगना है, ये चीज़ हो जाती है। अब है कि फ़इन अनस्तुम मिनहुम रुश्दन, पहले कहा गया आज़मा लो, यतीमों को चेक करते रहो, यतीमों को देखते रहो, यतीमों को यहाँ तक कि वो बलूगत को पहुँच जाए। और फिर कहा गया फ़इन अनस्तुम मिनहुम रुश्दा, यानी यतीमों का इम्तिहान, उनकी तरबियत करते रहो, जिसकी एक सूरत ये भी है कि पहले थोड़ा सा सामान देकर उनको किसी काम पर लगा कर देखो कि आया वो माल को बढ़ाते हैं या नहीं। फिर जब वो बालिग हो जाए और इनमें रुश्द हो तो बिला तकफ्फुफ माल उनके हवाले कर दिया जाए। रुश्द से मुराद अक्ली और दीनी सलाहियत है। बाज बालिग होने के अलावा माल की जो है सुपुर्द करने की रुश्द भी शर्त है। अगर किसी शख्स में रुश्द नहीं, ख्वाह वो बूढ़ा ही क्यों ना हो जाए, मुतवल्ली या वसी को चाहिए कि वो माल उसके हवाले ना करे। कुर्तबी में, इब्ने कसीर में भी यही हमें रवायत मिलती है। अब रुश्द में मुख्तलिफ उल्मा के अकवाल के मुताबिक, हदीस की बात नहीं कर रही, 23 साल की भी उम्र मिलती है कि 23 साल में एक बच्चा रुश्द को पहुंच जाता है, और बाज़ 40 साल की उम्र में भी नहीं पहुंचते। तो अगर हम पीछे की आयत से इसका रब्त देखें तो क्या कहा गया था कि न समझों को, कमकलों को, लाउबाली लोगों को माल उनके हवाले ना करो। लेकिन इसका ये भी नहीं मतलब कि आपके पास है तो आप उसको धड़ाधड़ खाएं,
اس لیے ساتھ یہ بھی سمجھا دیا گیا کہ اگر وہ رشد کو نہیں پہنچ رہے، سمجھدار نہیں ہے، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ ابھی کافی سال تک ان کی ذمہ داری آپ کے ذمہ ہے، تو آپ جیسے کہ اجازت دی گئی مال آپس میں ملانے کے لیے، تو یہاں کہا گیا وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَن يَكْبَرُوا، یعنی آپ ان کا مال جلدی جلدی نہیں کھائیں گے، اور تاکہ وہ بڑے نہ ہو جائے، بڑے ہو کے حساب نہ مانگے اور ہم کہ جی آپ ہی پہ لگا ہے۔ وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ، آف اس کا روٹ ہے عین فا فا اف فا، یا فو بھی اسی سے ہے، اس کے معنی ہے بچنا۔ فَلْيَسْتَعْفِفْ کباب استفعال میں حروف کی زیادتی کی وجہ سے ترجمہ ہے بہت بچا جائے، جتنا ہو سکے کیئر کی جائے۔ یتیم کے مال کے کھانے کے بارے میں آپ 12 حدیثیں سن چکے ہیں کہ کس قدر اس کا عذاب ہوگا۔ ومن کان فقیرن، ہاں جو ضرورت مند ہے، محتاج ہے، فقیر سے مراد یہ نہیں جو سڑکوں پہ در در دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، محتاج ہے، سفید پوش ہے، فلیأکلوا بالمعروف، تو پھر وہ بھلے طریقے سے، یعنی جانا پہچانا طریقہ یہی ہے کہ ان کے اموال کی نگرانی کی اجرت ہو، جو معروف ہے لے لے۔ دوسرا یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اتنا لے لے جس سے اس کی ضرورت پوری ہو سکے، ٹھیک ہے، اجرت کے طور پہ بھی ان کا کام کر سکتا ہے، اور جو پے مقرر کر لے، یا جیسے کہ ہم نے پہلے پڑھا کہ اس کے بھتیجے یا بھانجے ہیں، اس کی ذمہ داری ہے، اور اگر وہ خود محتاج ہے تو پھر ان کا مال اتنا ملائے جتنا بچوں کے پالنے میں ملایا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد فَإِذَا دَفَعْتُمْ عَلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، پھر جب آپ دیکھ لیتے ہیں کہ ان میں رشد بھی آ گیا ہے، سمجھدار بھی ہو گئے ہیں، اب آپ جب ان کا مال ان کے حوالے کریں، فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ، یتیموں کے متولی یا وصی کو حکم ہے کہ گواہوں کے روبرو مال واپس کیا جائے، تاکہ کل کو اس پہ کوئی الزام نہ آئے، کوئی یہ نہ کہے ہمارا اتنا تھا، ہمیں اتنا دیا گیا، اور پورا بھی دے دیا جائے اور کل کوئی اٹھ کے کہ نہیں بھائی آدھا تھا، تو کہاں کہاں جواب دیتا پھرے گا۔ اس لیے حکم ہے کہ اس وقت سمجھدار، عدل والے، انصاف والے موجود ہوں۔ اور آج کل تو سب سے بہتر ہے عدالت کے تھرو اسٹامپ پیپر پہ لکھوا کے گواہوں کی موجودگی میں سائن کروا کے کہ ہم ان کا مال ان کے حوالے کرنی ہے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، مطلب یہ کہ تم لوگوں کو تو مطمئن کر لو گے، مگر اصل حساب تو اللہ تعالیٰ نے لینا ہے، اس کا خاص خیال رکھو۔ اور جو اس دن کے حساب سے بچ گیا، جس نے اس دن کے حساب کی کیئر کر لی، تو وہ تو کامیاب ہو گیا۔ جی مزید لمبا لیکچر ہوگا اس کے بارے میں، اس کے پارٹ 2 میں ہم دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔